आसान नाज़रीन कराम, मुल्क की सूरत हाल जो है वो सबके सामने है। हर आदमी परेशान है, सोच रहा है कि आने वाले दिन कैसे होंगे। तहरीक अदम एतमाद पेश हो रही है, यानी दरख्वास्त दी जा चुकी है, कब असम्बली में पेश होगी अभी ये भी मखमसा है। अजलास 21 को होना था, वो कहते हैं दस्तूरी तौर पर यही था, लेकिन अब 25 को बुलाया गया है। अब ये कहा जा रहा है कि स्पीकर साहब उस दिन शायद ये करारदाद पेश ना होने दें, ताज़ियत की करारदाद एक पास हो और उसके बाद इसको हफ्ता इतवार पीर के लिए मुलतवी कर दिया जाए 28 तारीख के लिए, या उसको लंबा कर दिया जाए। क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते, ये एक पूरी कहानी है। एक तरफ तो ये ख्याल हो रहा है, लगता यही है कि बात ख़त्म हो गई है, हुकूमत का खात्मा होने वाला है, उसके साथी भी उसका साथ छोड़ चुके हैं, इत्तेहादी भी उसके साथ नहीं है। तो ऐसी सूरत में कैसे कोई ये हुकूमत बच सकती है और कैसे उसको बचाया जा सकता है। दूसरी तरफ इमरान खान भी, वज़ीर आज़म हमारे और उनके साथी भी, वज़ीर भी जो हमारे हैं, वो इस किस्म का तासुर दे रहे हैं कि गोया आखिरी बाल तक लड़ाई रहेगी और शिकस्त होगी अपोजिशन को और तहरीक अदम एतमाद नाकाम होगी। अवाम ये सोच रहे हैं कि अगर कामयाब होगी तो क्या होगा, नाकाम होगी तो क्या होगा। पोस्ट इमरान सिनेरियो भी कोई अच्छा दिखाई नहीं देता, और अगर वो ना हो तो फिर आने वाली हुकूमत जो है, यानी यही हुकूमत की कंटिन्यूशन वो किस तरह की होगी, जाबराना आमराना होगी या एक बदली हुई हुकूमत होगी। ये बहुत से सवालत हैं जो हमारे सामने पैदा होते हैं। आज इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। बेसिक बातें तो आज कानूनी पहले चलेंगी, क्योंकि इसलिए कि मसला ये है कि ये जो आइन के तहत, दस्तूर के तहत 21 को पेश होनी थी, 25 को पेश हुई है। मामला अदालतों में भी है, कल शायद उसकी हेयरिंग भी होनी है। ये मामला कहाँ जाता है, कहाँ चलता है, स्पीकर क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता, क्या असूल है, क्या कानून है। हमारे साथ एक आज बहुत अच्छा पैनल मौजूद है। इरफान कादर साहब हैं। मैं यही कह सकता हूं उनके बारे में कि बहुत बेबाक और बेलाक कानूनदान है। आप उनकी राय से मुत्तफिक नहीं भी हो सकते, बहुत सी लोगों की राय से नहीं होते, लेकिन बात वो खुलकर करते हैं और डट कर करते हैं। उनके साथ कंवर दिलशाद साहब हैं, ये सब जानते हैं, इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी रहे हैं, और इंतखाबी मामला पर जितनी गहरी नजर इनकी है शायद ही किसी की हो। अमीर बाज साहब हैं, मेरी तरह ये भी लोगों से बात करते हैं, सुनते हैं, राय लेते हैं, तजिया करते हैं, इसी तरह के प्रोग्राम करते हैं और कोशिश करते हैं कि जो हालात हैं उनमें से कोई सूरत हाल निकाली जाए। अंबर शमशी साहबा हैं, बहुत ही ज़ीरक किस्म की ये तजिया नगार हैं, हमारे साथ इनके रोज़ाना प्रोग्राम भी होते हैं और आप सुनते भी रहते होंगे। चारों से मैं कोशिश करूंगा जानने की कि नक्शा क्या है। सबसे पहले इरफान कादर साहब से बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम इरफान कादर साहब। जी वालेकुम सलाम। क्या आप कहते हैं जी, इजलास 21 को होना था, 25 को हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो भी लिया है, उनके पास एक रेफरेंस भी गया हुआ है। ये सारा आपको क्या नजर आता है, कैसा जाता हुआ नजर आता है? मैंने आज स्पीकर साहब का मौकफ देखा है, जो खबरें आ रही थी उसमें ये कहा गया था कि आर्टिकल 54 सब आर्टिकल 3 के तहत और उन्होंने ये तारीख मुकर्रर की है, और उसके साथ उन्होंने जम किया आर्टिकल 254 को। अब वो आर्टिकल 254 की जो तशरीह स्पीकर साहब कर रहे हैं, मैं बिल्कुल उससे एग्री नहीं करता, क्योंकि वो ये कहना चाह रहे हैं कि हम इसको 254 की वजह से स्पीकर को जैसे कि कोई इख्तियार है कि वो बजाय 14 दिन के वो उसको आगे ले जाएं। अब 14 दिन जो है वो तो डेफिनेटली, क्योंकि 8 को ये आए थी रिक्विजिशन, तो 14 दिन जो है वो मुकम्मल होते हैं 22 तारीख को। जी जी। तो यानी 22 तक ये हो सकता था। तो इन्होंने अब ये 3 दिन ये आगे ले गए हैं। तो आर्टिकल 254 तो बड़ा साफ है, वो तो ये कहता है कि अगर कोई चीज आइन में दी गई है, उसकी वक्त मुकर्रर है, तो वो मुकर्रर वक्त पर होगी, लेकिन अगर नहीं हो सकती तो उस सूरत में फिर भी होगी। उसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि वो उसका टाइम एक्सटेंड किया जा सकता है, बल्कि उसका मतलब ये है कि फॉर एग्जाम्पल अगर नेशनल असेंबली का सेशन है और बहुत बड़ा जल्जला आता है, बिल्डिंग गिर जाती है, लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, तो इसको तो मैं समझता हूँ कि सफिशिएंट कॉज है, या किसी स्पीकर की या किसी की इस तरह से मेंबर की कोई डेथ हो जाती है या कुछ और होता है, स्पीकर की खास बात हो, फॉर एग्जाम्पल, तो ये तो एक सफिशिएंट कॉज बन सकती है। और उस सूरत में जब दोबारा इजलास होगा तो 254 बिल्कुल इन्वोक किया जाएगा। लेकिन ये कि आप जानते पूछते हुए 254 को इस तरह से इन्वोक करें कि एज इफ आपको इख्तियार है, तो कतन स्पीकर को कोई इख्तियार नहीं है कि वो जो 14 दिन की मुद्दत दी गई है क्लॉज 3 ऑफ आर्टिकल 54 में, उसको वो बढ़ा सके। अब क्या सूरत होगी?
दूसरे केस भी अदालत में है, उस पर अलग बात करते हैं, लेकिन इस मामले पे क्या होगा? इसमें देखें, अगर स्पीकर वायलेट करते हैं तो स्पीकर को भी तो रिमूव किया जा सकता है सिंपल मेजोरिटी से। ठीक तो बात है। सिंपल मेजोरिटी से अगर ऑपोजिशन चाहे उस वक्त वो अगर मूव करें कि स्पीकर साहब को भी रिमूव कर दिया जाए, तो ऑब्वियसली वो भी एक मामला आ सकता है। तो स्पीकर साहब को तो सिंपल मेजोरिटी से हटाया जा सकता है। इसमें वो तो खुफिया वोटिंग होती है जी, वो तो खुफिया वोटिंग होती है जी बिल्कुल बिल्कुल, वो खुफिया लेकिन होगी। ये इस तरह डिले नहीं कर रहे मसले को? ऑब्वियसली ये कोशिश ही ये लग रही है अपेरेंटली डिले करने की, क्योंकि सुना ये है कि अब उन्होंने ये कहा कि चूंकि ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है फॉरेन मिनिस्टर्स की, तो उसकी वजह से मुमकिन नहीं था इनके लिए, तो उसकी वजह से डिले की है। तो ये कोई यानी ऐसा बहाना नहीं है, मैं समझता हूँ। उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट किया। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि स्पीकर साहब ने तो हाई ट्रीजन कर दिया। मैं उस बात से भी नहीं एग्री करता। ठीक है। हाई ट्रीजन कॉन्स्टिट्यूशन की हर वायलेशन हाई ट्रीजन में नहीं आती। हाई ट्रीजन तो तब बनता कि अगर वो कहता कि मैंने तो इजलास ही नहीं बुलाना और हुकूमत कहती है हम पकड़ के सबको बंद कर देंगे, किसी को आने नहीं देंगे, तो वो बाय फोर्स आप कॉन्स्टिट्यूशन को सबवर्ट करते हैं, वो हाई ट्रीजन है। खाली ये 2-4 दिन आगे करना हाई ट्रीजन नहीं है, लेकिन ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। क्या कहेंगे कंवर दिलशाद साहब, आप क्या कहेंगे? आप तो इंतखाबी मामला को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। स्पीकर साहब ने जो ये किया है, इस पे आप क्या कहते हैं? हेलो कंवर दिलशाद साहब तक आवाज नहीं पहुंच रही क्या? अच्छा अमीर अब्बास साहब, आप क्या कहते हैं इस मामले में? ये जो सारी सूरत पैदा हुई है, इस पे क्या क्या नजर आता है आपको? मेरा ख्याल बड़ी मुनासिब गुफ्तगू इरफान कादरी साहब ने की है। खैर वो उनके बाद फिर हमारा कोई कानूनी राय देना तो नहीं बनता, लेकिन जो अदर ओपिनियन सामने आ रहा है, जारी बात है, आप जानते हैं मीर साहब के जो कानूनी मामलात होते हैं उस पर ये जो कानून के माहिरीन होते हैं इनकी भी अपनी अपनी राय होती है। अब कुछ जो लॉ एक्सपर्ट हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं वो थोड़ा मुख्तलिफ ओपिनियन भी दे रहे हैं। जैसे इरफान साहब ने अपना एक ओपिनियन रखा है सामने, और बेहतर तशरीह जो है वो आइन की उसका आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को हासिल है। मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब का जाना ठहर गया है। बेहतर तो ये होता कि वो ग्रेसफुल बावकार अंदाज से सुरखरू होकर अपना एक अलविदाई दरवाजा खोलते और उनका जाना भी लोग अच्छे लफ्जों में याद रखते। ठीक है। ये जो एक एक दिन को बचाना है अपने लिए, एक एक घंटा में और वज़ीर आज़म रह जाऊं, मैं 28 तारीख के बजाय 29 तारीख तक वज़ीर आज़म रह जाऊं, ये काम वो करने की कोशिश करते हैं गैर आईनी तरीके से, गैर कानूनी तरीके से, कोऑर्डिनेटिव मीटिंग के साथ, जोर जबरदस्ती के साथ, दाव पेश लगाकर, शतरंज की चालें चलकर, तो इसको कोई भी अच्छे लफ्जों में याद नहीं। ये तो वैसे ही शिकस्त और नजर आ रही है, इस तरह तो और शिकस्त नजर आती है। असल बात तो ये कह, जिस दर्द से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है, ये तो उस दर्द से नहीं जा रहे। एग्जैक्टली, ये इक़्तिदार तो आना जाना है, तो इस इक़्तिदार के पीछे क्या है? इमरान खान साहब को उसूलों को पायमाल करने की जरूरत है। तो उनके जाने में अभी बस देखें ना, अभी थोड़ी देर पहले जो राजा रियाज अहमद साहब ने ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि मेरे पास 53 मुनहरिफ अरकान मेरे पास शामिल हो चुके हैं, या मेरे से उनके वोट के राब्ते 53 का मतलब ये है कि ये तो 10 लोग इनको चाहिए थे, 53 लोग वो कह रहे हैं, और 8 फेडरल मिनिस्टर्स का वो कह रहे हैं 8 फेडरल मिनिस्टर्स हमारे साथ हैं। अच्छा, इनको 10 लोग चाहिए थे, इनको 10 के बजाय 53 मिल जाए अगर, और इन 53 में इत्तेहादी शामिल नहीं है। ये इमरान खान साहब की पार्टी के जो मुनहरिफ लोग हैं उनकी बात हो रही है, जिसमें क्वाज लीग, एमक्यूएम, बीएपी वगैरह वो भी बहती गंगा में हाथ धोएगी, वो भी अपना फैसला करेगी। ठीक बात। तो अगर वो भी शामिल होते हैं तो इमरान खान साहब के खिलाफ तो 220 से 230 के करीब वोट पड़ेंगे मीर साहब। जिस तरह शहबाज शरीफ कहते थे एक दिन, एक बयान में शहबाज शरीफ ने ये बात कही भी थी शायद कि हम 220-200 करीब लोग चले जाएंगे। इतनी बड़ी अक्सरियत से उनके पास तरीके अदम एतमाद का आना बगल होती है, और जो नजर आ रहा है बाजार, तो उनको चाहिए कि वो यहाँ पे अपने लिए अपनी इस नाकामी को वो अपने लिए सुरखरू होने का मौका बना सकते हैं, अपने लिए अपॉर्चुनिटी तलाश करें। हाँ, ठीक बात। अंबर शमशेद, कंवर दिलशाद साहब अब लाइन पे हैं आप। कंवर दिलशाद साहब, आप क्या कहते हैं? ये जो उन्होंने डेट बढ़ा दी है, हम इरफान कादर साहब से यही पूछ रहे थे, 21 के बजाय 25 कर दी है, ये क्या करना चाह रहा है? स्पीकर क्या करना चाह रहे हैं और क्या नजर आ रहा है? ये अपना वक्त हासिल करना चाह रहे हैं।
اور اس لحاظ سے کہ انہوں نے سپریم کورٹ پاکستان میں بھی صبح انہوں نے صدارتی رہبر جمع کروانا ہے، اور سپریم کورٹ پاکستان نے بھی اشارہ دیا کہ جناب جب آپ کا صدارتی ریفرنس آئے گا تو اس پر ہم غور و خوض کریں گے۔ اب یہ سارے معاملات ایسے نظر آ رہا ہے کہ آرٹیکل 63(1) جو ہے ہمارا وہ بنیادی ڈھانچہ ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن کا۔ عرفان قادر صاحب بہتر سمجھتے ہیں، عمر عباس بھی سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ یہ وقت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اب ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ ہے سپریم کورٹ کے ساتھ بڑے احترام کے ساتھ، بڑے عزت کے ساتھ، کہ وہ اپنی رائے دے سکتے ہیں اور رائے اوپینین دے سکتے ہیں کہ جناب اس اوپینین کو کسی پر بائنڈنگ نہیں ہے، اس کو عمل درآمد کرنا جو ہے اب کس طرح سے بائنڈنگ ہوگی۔ ایک سب سے بڑی اہم بات ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان کے پاس کوئی خلاف نہیں ہے کہ وہ آرٹیکل 63(a) میں ترمیم کر دیں۔ وہ یہ کہیں کہ جناب ابھی تو جرم سرزد ہی نہیں ہوا، تو جرم سرزد ہونے کے بعد ساری کاروائی ہوتی ہے نا۔ ابھی تو انہوں نے ووٹ کاسٹ ہی نہیں کیا، گیلری میں نہیں گئے، یس نو والی جو گیلری بنے گی اس کے بعد ساری کاروائی ہوگی نا۔ اب پہلے پہ پابندی تو نہیں لگ سکتی ان کے اوپر۔ ایک بات ممکن ہے سپریم کورٹ آف پاکستان اپنے انتہائی طریقے سے ایک انٹرپریٹیشن دے دیں، جیسے وہ سینٹ کے الیکشن میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے ایک اوپینین دی، جسے الیکشن کمیشن پاکستان نے کہا ٹھیک ہے آپ کے اوپینین آ گیا، ہم غور و خوض کریں گے۔ انہوں نے ایک کمیٹی مقرر کر دی، وہاں تک کمیٹی کا اجلاس ہی نہیں ہوا۔ تو یہ سارے معاملات اسی طرح سے چلیں گے۔ اب یہ الیکشن کمیشن پاکستان کو یہ کہیں کہ جناب چونکہ پرائم منسٹر صاحب نے وہ 26 مارچ تک انہوں نے جواب نہیں دیا ان کو پارٹی سے نکالنے کے بارے میں، اگر کوئی ریفرنس الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس آتا ہے تو پھر الیکشن کمیشن پاکستان کو باقاعدہ ہیئرنگ کرے گا، پرسنل ہیئرنگ ہوگی، ان کو طلب کیا جائے گا، تو 1 مہینے کا جو کانسٹیٹیوشن نے اجازت دی ہے اس کے مطابق 1 مہینے میں کاروائی کریں گے۔ تو یہ سارے معاملے بڑے گھنجیر ہوتے ہوئے جا رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ اب جو 25 مارچ ڈیٹ رکھی ہے، ٹھیک ہے آئین کی خلاف ورزی ہو گئی ہے، لیکن آئین نے جو گنجائش دی ہوئی ہے نا آرٹیکل 254 ہے، اس میں کہا کہ ایسی چیز حاصل ہو جائے تو اس میں کوئی نیت صاف ہو تو میلافائڈ نہ ہو، تو اس میں اگر کسی وجہ سے ناگزیر حالات پیدا ہو کر آئین کی پاسداری نہ ہو رہی ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، وہ آئین کا جرم وہ 25 تاریخ کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ پھر مزید ڈیلے کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں ڈیلے کرنا چاہتے ہیں۔ عنبر شمسی صاحبہ آپ کیا کہیں گے اس مسئلے پر؟ آپ کی کیا رائے بنتی ہے، کیا صورتحال نظر آتی ہے آپ کو؟ دیکھیے صورتحال تو یہ نظر آتی ہے، سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے پروگرام میں دعوت دی۔ صورتحال تو ایسی نظر آ رہی ہے کہ اس وقت جو عمران خان صاحب کی حکومت ہے، جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، کیونکہ ان کو یقین نہیں ہے، ان کو بالکل معلوم ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کامیاب ہو سکتا ہے، تو وہ ہر قسم کے حربے استعمال کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ نیگوشیٹ بھی کر رہے ہیں۔ وہ نیگوشیٹ اس طرح کر رہے ہیں کہ جب لا اینڈ آرڈر کی صورتحال آپ نے ایک جو ٹریلر جو تھا وہ سندھ ہاؤس کا جو دیکھا تھا، اور ساتھ ساتھ جو بار بار بتایا جا رہا ہے کہ ڈی چوک پر جو جلسہ ہونے جا رہا ہے وہاں کیا صورتحال بن سکتی ہے، تصادم کی صورتحال بن سکتی ہے، جو مختلف وزراء اور پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز ان کے بیانات آ رہے ہیں، تو یہ نیگوشیٹنگ ٹیکٹک بھی مجھے نظر آ رہی ہے۔ ابھی کل ہی کچھ خبریں چلی تھی جس کی ابھی تک تردید نہیں ہوئی کہ وزیر اعظم عمران خان کی کچھ اعلیٰ عہدیداران کے ساتھ ملاقات کی ہوئی ہے۔ ظاہر ہے میں تو وہاں نہیں تھی موجود، اور بہت ساری مسئلوں کی بات ہو رہی ہے کہ کیا کیا بات ہوئی، لیکن ایسا اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ جو ڈیلے کیا جا رہا ہے یہ اسپیس کریٹ کیا جا رہا ہے تاکہ جو بات کی جا رہی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو اپنی سیاست کو آؤٹ سورس کر چکے تھے وہ دوبارہ سے چاہ رہے ہیں کہ آؤٹ سورس ہو جائے اور یہ معاملات ٹھیک ہو جائے، یہی اطلاعات آ رہی ہیں۔ یہ جو اسپیکر کی بات ہے، اسپیکر تو ظاہر ہے دیکھیں اصولاً تو ہم یہی سمجھتے ہیں نا کہ اسپیکر کا جو ایک فنکشن ہے بطور اسپیکر کے طور پر وہ پارٹی ورکر نہیں ہے، لیکن انہوں نے جو ٹویٹ کیا ہے اس سے ظاہر ہو گیا ہے کہ وہ پارٹی ورکر ہیں، وہ اسپیکر کے طور پر کام نہیں کر رہے۔ تو اس میں ایک ڈائمینشن آپ کو نظر آتا ہے کہ نیگوشیٹ ہو رہا ہے، پھر آپ کو دوسرا نظر آتا ہے کہ یہ معاملات یا تو تصادم کی صورت میں نظر آئیں گے یا آپ کو سیاست کے جو معاملات حل ہو سکتے تھے وہ پھر عدالت جائیں گے، اور یہ بھی بہت پریشان کن بات ہے کیونکہ پھر آپ کی غیر یقینی کی صورتحال جو ہے وہ کئی فرنٹ پہ آپ کو موجود اور نظر آتی رہے گی۔ لیکن میں لائٹ نوٹ میں یہ بھی کہوں گی کہ آج وزیر اعظم عمران خان کا جو جلسہ تھا اس میں انہوں نے وہی ظاہر ہے ڈیزل
کا लफ्ज इस्तेमाल किया, मौलाना फजल रहमान के लिए, शहबाज शरीफ के लिए गुड पॉलिश का लफ्ज इस्तेमाल किया, लेकिन साथ साथ जो मुनहरिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर्स हैं जो नजर आए थे हमें सिंध हाउस में, और मजीद यही बताया जा रहा है कि उनकी तादाद अब 33 तक तो पहुंच चुकी है। उनको तो कह रहे हैं कि अमीर अब्बास साहब 53 बता रहे हैं आज। अच्छा, बस 53 हो गए हैं। मतलब देखिए ये मुख्तलिफ आदाद शुमार नजर आ रहे हैं। जब तक वोट काउंट नहीं होगा हमें ज़ाहिर है कोई यकीन तो नहीं आएगा, लेकिन यही कहें कि बड़ी तादाद है और उससे साफ जाहिर होता है कि हुकूमत की मुश्किल है। तो वजीर आज़म इमरान खान उनको ये कह रहे कि मैं माफ कर दूंगा, यानी कि अगर वो ज़मीर फरोश से उन्होंने पैसे लिए हैं, ये आप फिर कैसे, अगर आप इल्जाम एक तरफ लगा रहे हैं उसका सबूत भी नहीं पेश करें लेकिन आप माफ करने को भी तैयार है, तो फिर कानून और आइन कहाँ गया? जमीर फरोशों को माफ करने को तैयार हूँ, हाई मॉरल ग्राउंड कहाँ गई? ये बात की है आप बिल्कुल, ये शो बिल्कुल मतलब आप ये भी कह रहे हैं मामला अदालतों में जाएगा, तो मैं इरफान कादिर साहब से दोबारा सवाल करूंगा लेकिन एक वक्फे के बाद कि इस वक्त क्या सूरत हो सकती है, अदालतों में जो मुकदमा पेश है उसमें क्या क्या बातें हो सकती हैं, डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में, दूसरी चीजों के बारे में अदालतें क्या रोल अदा कर सकती हैं। हम यही चाहते हैं कि अगर कोई रोल अदा करना है किसी और अदारे को भी, पार्लियामेंट से हट कर भी, तो वो अदालतें ही करें, कोई और ना करे। कोई और से मेरी मुराद आप समझ गए होंगे मैं क्या कह रहा हूं। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। जी, हम बात कर रहे थे कि मामला अगर अदालतों में कुछ तो है, कुछ जा रहा है, अगर जाए तो अदालतों में जाए, कहीं और ना जाए। यानी कि बेहतर तो ये होता है कि अदालतों तक भी ना मामला जाए और खुश असलूबी से सारा सिस्टम तय हो जाए, मामला तय हो जाए, लेकिन लगता है कि अदालतों को शायद कुछ करना पड़े। अगर जाना है तो अदालतों तक जाए, किसी और, यानी ये आईनी तरीका यही हो सकता है, कहीं और ना जाए। इरफान कादिर साहब क्या कहते हैं? एक मसला दरपेश ये है कि नाअहली हो सकती है वोट देने से पहले कि नहीं हो सकती, ये रेफरेंस आ रहा है, कल ही आ रहा है, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम कल ही फैसला करना चाहते हैं ताकि ताखीर न हो सकता है कल ये मसला भी आ जाए कि 21 तारीख को उन्होंने 25 कर दिया, दूसरे भी आ जाए। आप क्या कह सकते हैं, अदालतें इसमें क्या किरदार अदा कर सकती हैं आईनी तौर पर? देखें, ये मामला जो है ये पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स का है, ठीक, और स्पीकर साहब जो है इसमें काफी मुतनाज़ा हो चुके हैं, और इस तरह के तनाजात जो कि स्पीकर साहब ने तय करने हैं या जो कि इवेंचुअली इलेक्शन कमीशन के पास जाने हैं, अगर ये मामला जो है अदालतों के पास जाना शुरू हो जाएंगे तो हमारी अदालतें माजी में बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी का शिकार रही हैं इस तरह के फैसलों से। और मैं समझता हूं कि जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं उनकी अपनी कोशिश होगी कि अदालतें चूंकि बहुत मुतनाज़ा रही हैं लिहाजा अब वो मजीद मुतनाज़ा ना हो जाए। तो वो तो मेरी फीलिंग है कि वो इज्तनाब करेंगे इस चीज में जाते हुए, क्योंकि ये काम अदालतों के करने का है नहीं। ये ऐसे ही है जैसे कि जजेस की आपस में लड़ाई हो जाए तो पार्लियामेंटेरियंस जो है उनके बारे में फैसले शुरू कर दें, तो वो नहीं हो सकता। ये अलग-अलग डिमार्केशन हुई है, एक थ्योरी ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर्स भी है जिसके तहत के कुछ चीजें जो अदलिया ने, खास तौर पे जो अदलिया की जुडिशल पावर में आती हैं उसका वो पार्लियामेंट्री मैटर्स में वो नहीं कर सकते। खास तौर पे ये जो 186 की जुरिस्डिक्शन इन्वोक की जा रही है एडवाइजरी अदालतों की, तो ये एक एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन है, ये कोई उस तरह का फैसला नहीं होगा जो कि सदर पाकिस्तान पाबंद है, बल्कि सदर पाकिस्तान का ये फैसला होगा। इवेंचुअली ये तो एक रिपोर्ट देगी अदालत, और ये जो एक तासुर पाया जाता है कि जी अदालतें ही इंटरप्रेट कर सकती हैं, तो सदर पाकिस्तान बतौर हेड ऑफ स्टेट के तो स्पीकर से भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप अपना व्यू दें, अटॉर्नी जनरल से भी व्यू मांगा जा सकता है और अदालत से भी मांगा जा सकता है। अदालत कोई ज्यादा बड़ी इंटरप्रेटर नहीं है सदर से या वजीर आजम से। तो मैं समझता हूं कि अदालतों को हमें ड्रैग नहीं करना चाहिए। अदालतें कंट्रोवर्सी के शिकार होती हैं, और अगर हम आइन के मुताबिक अपने मामला तय करने के काबिल नहीं है तो फिर अदालती फैसले हैं जिसमें कि कहा गया है कि फिर अगर कोई थर्ड फोर्स उस वक्त आ जाती है मुल्क को एनआरकी से बचाने के लिए, तो फिर अगर हम अदालतों के इस किस्म के फैसले जो है उनको फिर मानना शुरू करेंगे तो हम तो बहुत साल पीछे चले जाएंगे, जो कि पाकिस्तान की, यानी हम जमहूरियत की तरफ बढ़ रहे थे, अब हम जमहूरियत से इस तरह से दूर चले जाएंगे। और उन फैसलों में कहा गया है कि उस वक्त जरूरी हो जाता है कि स्टेट को बचाया जाए, एनआरकी को से बचा जाए, और मुल्क जो है उसको बिल्कुल उस वक्त आइन अगर थोड़ी देर के लिए आइन से नाराज भी करना पड़े तो फिर कर लें, क्योंकि अगर स्टेट ही नहीं रहेगी, एनआरकी हो जाएगी, तो फिर आइन भी नहीं रहेगा। तो जो इस तरह की अगर हम चीजों में जाना शुरू हो जाएंगे और इस तरह की गुंजलों में जाना शुरू हो जाएंगे तो मैं समझता हूँ पस्ती की तरफ जाएंगे
اور یہ چیزیں عرفان قادری صاحب اس سے دو باتیں مجھے نظر آتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ عدالتوں نے ماضی میں اس طرح کے فیصلے کیے ہیں ان کو اب ریکٹیفائی کرنے کا وقت بھی آ گیا ہے, وہ داغ دھونے کا وقت بھی آ گیا ہے. ایک تو میں یہ کہوں گا. دوسرا میں یہ کہوں گا کہ اگر اسپیکر بھی کنٹروورشل ہو گئے ہیں تو کون فیصلہ کرے اب اس وقت؟ اگر عدالتوں کے پاس وہ معاملہ جاتا ہے تو عدالتیں کیا اپنے کنٹروورشل ہونے کے خوف سے فیصلہ نہ کریں جہاں وہ کر سکتی ہیں؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ دو باتیں میں نے آپ سے عرض کی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, میں آپ سے بالکل متفق ہوں. میں جی پچھلے 10 سال سے تواتر کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ عدالت کے جو بہت سارے فیصلے ہیں جن میں آپس میں تضادات پیدا ہو گئے ہیں, جس وجہ سے کہ ہماری جو جوڈیشل پریسیڈنٹس ہیں اس میں کوئی ایک ربط نہیں رہ گیا, تو ضروری ہے کہ وہ سارے فیصلے ریوزٹ ہوں. لیکن کسی نے بھی اس طرف توجہ نہیں دی. یہ باتیں میں نے بطور اٹارنی جنرل کے بھی کی ہیں, بطور لائر کے بھی کی ہیں, بطور ایک آئینی یعنی جی میں سنتا بھی رہا ہوں, میرے ساتھ بھی کی ہیں آپ نے کئی بار یہ باتیں, کئی دفعہ کی ہیں, میں نے کئی دفعہ کی ہیں. اور وہ سارے فیصلے جو ہیں میرے فنگر ٹپس کے اوپر ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ سارے, اور اس لیے ہمیں اس وقت ضرورت ہے کہ ملک کو ایسی سٹیج پہ لے کے جائے جہاں پہ کہ یا تو ہماری عدالتوں کی بھی تشکیل نو کی جائے اور یا پھر ان فیصلوں کو ریوزٹ کیا جائے. جب تک ہم اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں کریں گے, اور اسی طرح مجھے لگ رہا ہے کہ وہ جو شہباز شریف صاحب جس نیشنل گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں غالباً ان کا اشارہ شاید اس طرف ہے, مجھے نہیں پتا, یہ تو آپ ان سے پوچھیں کہ وہ نیشنل گورنمنٹ کی جب بات کرتے ہیں تو اس سے ان کی کیا مراد ہے. بیکاز یہ ایک چیز ہو سکتی ہے جہاں ساری پارٹی سارے اسٹیک ہولڈرز ملیں, اس سے یعنی ایک حکومت جو اپنا کام آگے چلائے. وہ تو کہتی ہے کہ نو کانفیڈنس ہو جائے, یہ چلے جائیں پی ٹی آئی, باقی جو لوگ ہیں ان کی ایک نیشنل گورنمنٹ بنے, یعنی اکیلے مجھ پہ بوجھ نہ ڈالو, سب مل کر اس بوجھ کو اٹھائیں. ان کا تو یہ کہنا ہے. یہ اچھا سجیشن ہے, بالکل اچھا سجیشن. چلیے ہم اس پہ بات کرتے ہیں. میں قمر دلشاد صاحب سے پوچھتا ہوں. قمر صاحب کیا صورتحال نظر آتی ہے؟ عرفان قادری صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ عدالتوں پہ بوجھ نہ ڈالیں, عدالتوں نے ماضی میں کئی فیصلے ایسے بھی کیے ہیں کہ جس کے نتیجے کے طور پر ہمارے معاملات غلط بھی ہوئے ہیں, اب اسپیکر بھی کنٹروورشل بن گیا ہے. بتائیے کیا کیا جائے اب اس وقت؟ قمر دلشاد صاحب کے ساتھ پھر شاید کوئی پرابلم آ رہا ہے ان کی لائن کے. اچھا انبر شمشی صاحب آپ کے پاس میں آ رہا ہوں تاکہ یہ معاملہ دوسرا ٹھیک ہو سکے. آپ کیا ہیلو انبر شمشی صاحب آپ آپ یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے آ رہی ہے, اسپیکر کنٹروورشل ہے. عرفان قادری صاحب کہتے ہیں عدالتیں جو ہیں وہ ماضی میں تو کوئی رول ادا نہیں کرتی رہی ہیں اور وہ اپنے آپ کو ڈریگ کریں گی, کوشش کریں گی کہ اس معاملے سے الگ رکھا جائے. ظاہر ہے کہ کوئی بھی شریف آدمی اس گند میں اس دلدل میں دھسنا نہیں چاہتا, کوئی بھی نہیں چاہتا یہ ہو. شہباز شریف بھی چاہتے ہیں, وزیر اعظم بننا کس کو اچھا نہیں لگتا, وہ کہتا اکیلے میں بوجھ نہیں اٹھا سکتا, سب مل کر آئے تو اٹھاتا ہوں. کیا کہیں گے, کہاں جا رہے ہیں ہم لوگ؟ دیکھیں یہ کہاں جا رہے ہیں کا جو سوال جو ہے نا اس کا جواب پاکستان سے دینا تو بہت ہی مشکل ہوتا ہے, کیونکہ حالات جو ہیں کبھی کبھی بہت زیادہ ہم پریڈکٹ نہیں کر سکتے. آپ کو یاد ہوگا کہ کس طرح سے جب بجٹ پاس کیا تھا اور اس کے کچھ ماہ بعد ایسا لگا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی حکومت زیادہ مضبوط ہوگی. اپوزیشن کی بار بار یا پی ڈی ایم کی بار بار شکست کے بعد نظر آ رہا تھا, لگ رہا تھا, ایسا ظاہر ہو رہا تھا کہ یہ اب حکومت جو اپنی مدت پوری کرے گی. پھر آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے اکتوبر میں تعیناتی کے حوالے سے کچھ تنازعات کھڑے ہو گئے, یہ معاملہ ڈریگ کرتا گیا اور پھر ایک موقع فراہم ہو گیا ان دڑاروں کی وجہ سے جہاں اپوزیشن نے بھی اپنا موو کیا. تو اس وقت یہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب, میں کہوں گی کہ ملک کے حالات کی وجہ سے, کیونکہ ہمیں صاف ظاہر نظر آ رہا ہے کہ اس وقت ان کی شکست بہت زیادہ ممکن ہے. میں ہمیشہ احتیاط کے ساتھ الفاظ کا استعمال کرتی ہوں, تو میری کوشش یہ کہ میں کہوں ممکن, ضرور ممکن ہے, میں یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتی, لیکن بالکل لگ رہا ہے دا رائٹنگ از آن دا وال. تو میرے خیال میں ایک نیگوشیٹ کرنے کے بجائے ان کے پاس جو آپشنز ہیں ان کو ہم دیکھ سکتے ہیں, جس سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک اگر وہ تحلیل کر لیں اسمبلیاں اور الیکشن کال کرنے بجائے یہ کہ جلسے جلوس, یہ ڈیلنگ ٹیکٹکس اسپیکر کے ذریعے اجلاس نہ بلانا, پھر بڑی کریٹو انٹرپریٹیشنز آف دا لا اور کانسٹیٹیوشن ہو رہی ہیں, عدالتوں کے پاس جانا, اس کے بجائے وہ عوام کے پاس جائیں, جلسے جلوسوں کے ذریعے نہیں. کیونکہ اصل جو اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے ایک جمہوریت میں وہ ہوتی ہے ظاہر ہے الیکشن کے ذریعے, انتخابات کے ذریعے.
پھر واضح طور پہ نظر آ جائے گا کہ کون بے ساختوں پہ کھڑا ہے، کون نہیں ہے، کون سلیکٹڈ ہے، کون نہیں ہے، اور اس کی ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں. لیکن ہم نے کچھ گزشتہ سالوں میں دیکھا ہے کہ کس طرح سے وزیر اعظم عمران خان اور دیگر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ پھر ظاہر ہے فائدہ اٹھاتی ہیں جب ایک ایج ہوتا ہے، جب ایک ایج پھٹ جاتا ہے یا داغدار ہو جاتا ہے تو وہ پاور سینٹر کی طرف دیتی ہیں. تو واحد حل میں سمجھتی ہوں یہی ہے الیکشن ہے. الیکشن جی بالکل الیکشن ہے، لیکن فری اینڈ فیئر الیکشن. یہ نیشنل گورنمنٹ ہو گئی، اسمبلی تو یہ توڑ نہیں سکتے اب، نو کانفیڈنس بالکل اب موقع تو گزر گیا نا. نیکسٹ حکومت ہی کر سکتی ہے. کیا کہیں گے قمر دلشاد صاحب؟ جو ساری صورتحال آپ نے سنی، عرفان قادر صاحب سے گفتگو سنی، امبر شبچی صاحب سے بھی سنا، کیا کہتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے؟ عدالتوں کو الگ رکھا جائے تو اسپیکر تو کانٹروورچل ہے، کیسے صورتحال نکل سکتی ہے؟ سیاسی معاملہ تو ہم نے ابھی ڈسکس کیا ہے، دوسرا معاملہ آپ سے ڈسکس کرتے ہیں. اصولی طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے تو آئین کے آرٹیکل 63A میں تو کوئی ترمیم کرنے کی سفارشات بھی نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے، ظاہر ہے وہ تو پارلیمنٹ کا کام ہے، 2/3 میجارٹی چاہیے. دوسری سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ ان کے جو 15 یا 12 جو اراکین اسمبلی نے ان سے ناراضگی ظاہر کر دی، ان سے علیحدگی اختیار کر دی، شو کا نوٹس جاری کرنے کے بعد پرائم منسٹر صاحب کو قومی اسمبلی نے اب جو اکثریت تھی اس وہ ختم ہو جائے گی. اب تو ٹھیک ہے، ان کے شو کا نوٹس جاری کر دیا اور پارٹیز نکالیں. وہ تو ان کی اکثریت ختم ہو جائے گی اور وہ پھر تو وہ وزیر اعظم نہیں رہ سکتے، انہیں کانفیڈنس کا ووٹ دینا پڑے گا. اچھا میرا خیال میں کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے، ہم بات کر رہے ہیں. امیر عباس صاحب آپ کیا ساری صورتحال پہ کنیکشن کرتے ہیں؟ دیکھیں میر صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم کے پاس ایک اور بھی راستہ ہے، اور وہ راستہ یہ ہے کہ اسمبلی تو ساری باتیں آپ کو ریزالو نہیں کر سکتے، ٹھیک نہیں کر سکتے، لیکن وہ ایک کام کر سکتے ہیں، اور وہ یہ کہ اگر وہ الیکشن میں جانا چاہیں وہ حل یہ نکل سکتا ہے کہ وہ پنجاب اسمبلی کو ریزالو کروا سکتے ہیں. ابھی وہاں ابھی تک چونکہ تحریک انصاف اعتماد نہیں آئی، وہ خیبر پختونخوا اسمبلی ریزالو کر سکتے ہیں. اور وہ تیسرا یہ کر سکتے ہیں کہ ان کے جو ایم این ایز ہیں اس وقت قومی اسمبلی میں، وہ اپنے ایم این ایز کو جو ان سے منحرف ہو گئے وہ تو سو ہو گئے 40-50 جتنے لوگ بھی ہیں، باقی اپنے ایم این ایز سے وہ اپنا استعفیٰ ملا کے سب سے استعفے دلوا سکتے ہیں. جب اتنی بڑی تعداد میں 2 اسمبلیاں بھی ختم ہو جائیں اور قومی اسمبلی میں بھی 100 سے زیادہ استعفے آ جائیں گے تو پھر یہ موجودہ پارلیمنٹ کا اور اس موجودہ تیجور کا چلنا تقریباً ناممکن ہو جائے گا. تو آپ کو پھر اگلی الیکشن میں جانا پڑے گا. یہ ٹھیک ہے، یہ ایک راستہ ہے وزیر اعظم کو. ایک نیا نسخہ آپ نے بتایا ہے اور دلچسپ نسخہ ہے کہ وزیر اعظم ہی استعفیٰ نہ دیں، اپنے لوگوں کو بھی لیں. جی قمر دلشاد صاحب آپ کیا ان پٹ دیں گے ساری صورتحال پہ؟ آپ کی آواز بیچ میں کٹ گئی تھی، آپ گفتگو کر رہے تھے. بالکل درست فرمایا، صحیح بات ہے کہ پرائم منسٹر صاحب ممکن ہے کہ جو 27 مارچ کو جو 1 ملین لوگوں کو اکٹھا کر کے جو ایک خطاب میں یہ کہہ دے کہ میں حکومت سے علیحدگی اختیار کرتا ہوں یا استعفیٰ دے دیتا ہوں، تو پارٹی میں سے کسی کو بھی نامزد کر دیں، وہ لیڈر آف دی ہاؤس جو ناراض کارکن جو آئینے ہیں وہ بھی لیکن آپ چیز نہیں کرتے تو پھر آپ یہ سمجھیں کہ یہ ان کی قومی اسمبلی کا اسپیکر کی سینٹ کی پریزیڈنٹ پاکستان کی پیشمنٹ اور صوبائی پنجاب کی ان کا بھی جو ہے وہ بھی بس سسٹم وہ لپیٹ میں آ جائے گا. ایک شخص جو ہے پرائم منسٹر صاحب کو استعفیٰ دے دیں اور اس کے بعد اپنی پارٹی سے جس میں جو بڑے قابل ترین لوگ ہیں ان کی پارٹی میں ان کو کر لے کے. ٹھیک بات ہے، آپ کی یہ بھی ایک فارمولہ ہے جس کو -1 فارمولہ کہتے ہیں. -1 فارمولہ ہے، نیشنل گورنمنٹ کا فارمولہ ہے. اشتعال پیدا کریں گے، کچل کے رکھ دوں گا، میں کسی کو چھوڑوں. یہ کس کے اشارے میں باتیں کر رہے ہیں، یہ کس کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں؟ تو پرائم منسٹر صاحب کو پتا نہیں ہے کہ میرے خلاف لوگوں میں اشتعال پیدا کر رہی، میں چیخے آسمان تک چیخے جائیں گی. میں بہت شکریہ قمر صاحب. ہم ایک وقفہ دیتے ہیں، وقفے کے بعد ہم بات کو کنکلوڈ کرنے کی طرف لے کے جائیں گے اور کوشش کریں گے کہ اسی صورتحال تک پہنچ سکے. ایک وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں.
जी नाज़रीन किराम, हम आप सब समझिए कि कंक्लूजन की तरफ बढ़ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि सारी जो सूरत हाल जिसका हमने तजिया किया है अदालती नुक्ता नज़र से, कानून क्या क्या कहते हैं, स्पीकर क्या कर सकता था, क्या कर लिया है, सियासतदान क्या कर सकते हैं, हुक्मरान क्या कर सकते हैं, इमरान खान क्या कर सकता है, कौमी हुकूमत का क्या जवाब हो सकता है, और कौमी हुकूमत ना बने तो ये असम्बलियाँ टूट सकती हैं, यहाँ सब लोग इस्तीफा दे दे तो उसकी शक्ल क्या बन सकती है, यानी हुक्मरान जमात की तो क्या नक्शा बन सकता है, यहाँ इमरान खान इस्तीफा दे के घर चले जाएं, -1 का फार्मूला ले आए, कुछ भी कहा जा सकता है। ये नक्शा जो बनता है इसमें फाइनल वर्ड्स क्या है, इस पे हम आते हैं। इरफान कादर साहब, आपने सारी गुफ्तगू सुनी है, आपकी राय क्या बनती है कि हम क्या कर सकते हैं और क्या होने जा रहा है? दोनों बातें आपकी नजर में कैसी हैं? मेरी राय ये है जी कि अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उनके खिलाफ अगर टेबल हो चुका है तो उनको नहीं चाहिए कि इस वक्त लॉ को अपने हाथ में ले। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जो है, वो इतने बड़े स्पोर्ट्समैन रहे हैं, और एक चीज होती है स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, ठीक बात है, उसमें अगर आप शिकस्त भी खा रहे हैं, हार भी रहे हैं, तो फिर आप रूल्स को और लॉ को वायलेट नहीं करते, बल्कि उस वक्त आप मुकाबला करते हैं, और फिर मुकाबला करके अगर आप हार जाते हैं तो आप शिकस्त को फिर तस्लीम करते हैं। और मैं बिल्कुल एग्री करता हूं जो अमीर अब्बास साहब ने शुरू में बात की थी कि उनको चाहिए कि इसका मुकाबला भी अगर करना है तो ग्रेसफुल तरीके से करें, ना कि इस तरह के होचे अटकंडे, कभी अटर्नी जनरल कुछ कह रहा है तो कभी कोई और कुछ कह रहा है, और फिर ये इस तरह से अवेसिव टैक्टिक्स की अदालत को भी इन्वॉल्व कर दिया जाए और सारे प्रोसेस को डिले कर दिया जाए, तो ये एक अच्छा तरीका नहीं है। दूसरा तरीका ये है जो इससे वो ये है कि या तो इस्तीफा दें, और अगर इस्तीफा नहीं भी देना, मुकाबला करना, तो मुकाबला जायज तरीके से, सही तरीके से करें, एज ए स्पोर्ट्समैन करें, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के साथ करें, यानी फेयरली और जस्टली करें। ये नहीं है कि कानून को अपने हाथ में ले लें। ठीक बात, मेरा तो ख्याल यही सोल्यूशन है जी। ये कानून को हाथ में लेना चाहिए, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करना चाहिए। कंवर दिलशाद साहब, क्या कहेंगे आप इस पे? नहीं, मैं तो यही राय दूंगा कि देखा जी, बात यह है कि अगर प्राइम मिनिस्टर भी हो जाते हैं और अपनी पार्टी से किसी को नामजद कर देते हैं, तो मेरा अपने जाती ख्याल ये है कि वो लीडर ऑफ द हाउस मंतखब हो जाएंगे। और साथ साथ ये होगा साहब अपनी, अब जब मिनिस्टर इमरान खान एज ए चेयरमैन पीटीआई अपनी पार्टी को मजबूत करें, जा रहे हैं तो उसमें अपनी पार्टी मजबूत करते हैं, और इनकी मकबूलियत का तो अंदाजा हो गया, पब्लिक को दिल से भी आ रही है। इसका मतलब यह है कि इतने इनका जो है मामला ठीक है, मकबूल है, पार्टी के अंदर भी मकबूल है, बाहर भी मकबूल है, लेकिन ये अपनी पॉलिसी के खिलाफ करते हुए अपने मुस्तफी हो जाए। अब तो मुस्तफी होने का रास्ता खुल गया है, 15 आदमी बाहर हो गए हैं। अब हमारे इत्तेहादी जो हैं उनकी पॉलिसी भी 24 तारीख को सामने आ जाएगी। अब इत्तेहादी भी निकल जाते हैं और 15-16 ये हो गए, तो प्राइम मिनिस्टर साहब का जवाब ही नहीं बनता तहरीक अदम एतमाद में पेश होने का, अपने 27 तारीख को जलसे में अपने मुस्तफी होने का ऐलान कर। इस तरह से इस मुस्तफी होने के बाद लीडर ऑफ द हाउस ले आए, अगर वो मुंतखब हो जाते तो ठीक है, वरना लीडर ऑफ द अपोजिशन की असेंबली बैठेगी, बड़ी मेजॉरिटी उनके पास है, मुल्क सिस्टम भी चलता रहेगा और तमाम इनकी पार्टी भी मजबूत हो जाएगी। ये हम ये कहना चाहेंगे कि बाकी अदालतों का मामला नहीं है। एक और अपोजिशन जो है हमारी समझ में नहीं आती, आप अपोजिशन की अमली क्या है। इन्हें प्राइम मिनिस्टर को अदम एतमाद की बजाय स्पीकर को भी असेंबली के खिलाफ देना चाहिए था, जो इंतहाई कंट्रोवर्शियल आदमी है, उसके खिलाफ उन्होंने नहीं दिया तहरीक अदम एतमाद। अब उसके खिलाफ बातें कर रहे हैं। अब सबसे पहले उसके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश होती तो वो सीक्रेट बैटिंग होनी थी, और सीक्रेट बैटिंग में उसका चांस खत्म हो जाता, वो स्पीकर ला रहता, डिप्टी स्पीकर के खिलाफ भी कर देते। ये दोनों अगर निकल जाते तो अपोजिशन को कामयाबी हो जाती। इसके बाद तीसरे राउंड में वो प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश करते। अब ये समझ नहीं आती इस अपोजिशन को कि बार बार वो चुका तस्लीम नहीं करते, स्पीकर जो है वो कंट्रोवर्शियल है, वो गैरजानदार नहीं है, तो इसके बावजूद भी उसके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश नहीं की। तो ये सब चीज हमें देखना पड़ेगा कि हमारी अपोजिशन किस गेम पे खेल रही है। अच्छा, बिल्कुल ठीक कहा आपने। अमीर अब्बास साहब, आप क्या कहेंगे इस मसले पर? बारे में दे देंगे। देखिए मीर साहब, इमरान खान साहब का जो पॉपुलैरिटी ग्राफ है वो गुज़श्ता को 1 साल से मुसलसल पंजाब में और मुल्क भर में नीचे की तरफ जा रहा था, जिसकी कई हमारे सामने मिसालें, दलाइल और नजीरें मौजूद हैं, जिसमें आप लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन उठा के देख लें, चाहे वो कंटोनमेंट के हों, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा के हों, आप ज़िमनी इंतखाबात उठा के देख लें, 2021 के 14 में से 12 इलेक्शन इमरान खान हार गए। बेशुमार और उसके ऐसे आसार मौजूद हैं जो ये साबित करते हैं कि इमरान खान एक पॉपुलर से अनपॉपुलर लीडर की तरफ बढ़ते चले जा रहे थे तेजी से। उनको इस बात का एहसास हो चुका था उनके दिल में
جس کا وہ اظہار نہیں کرتے کیونکہ وہ اپنے کانفیڈنس کو دنیا کے سامنے برقرار رکھنا چاہتے ہیں کہ میں ایک پاپولر سے ان پاپولر لیڈر بنتا چلا جا رہا ہوں. تو وہ جو احمد فراز نے کہا تھا نا کہ آپ کے ہم بچھڑے تو شاید کبھی خوابوں میں ملے، جس طرح سوکھے ہوئے پھول کتابوں میں ملے. تو وہ جانتے ہیں کہ اگر اب یہ اقتدار میرے ہاتھ سے نکل گیا جو کہ ریت کی طرح ان کی مٹھی سے سرک رہا ہے، تو وہ جانتے ہیں کہ اگر یہ اقتدار ایک دفعہ ان کے ہاتھوں سے نکل گیا تو شاید ان کی زندگی میں دوبارہ یہ اقتدار انہیں نہ مل سکے. دیکھیں ایک فیکٹر ہے جس کو لوگ اینالائز نہیں کر رہے ہیں. عمران خان صاحب ماشاءاللہ ابھی 70 سال کی عمر کے آس پاس ہیں اس وقت، یا 71 کے آس پاس. تو 2023 میں وہ 72 کے ہو چکے ہوں گے. اور انسان کی ایک طبعی عمر ہوتی ہے، صحت ہوتی ہے، اس پہ انرجی ہوتی ہے. پھر جب احمد مرسل نہ رہے کون رہے گا؟ تو زندگی بھی وفا نہیں بعض اوقات کرتی ایک وقت کے بعد. تو وہ جانتے ہیں کہ ان کے پاس اقتدار کو کنٹرول کرنے کا، اس کے اوپر گرفت کا اپنی مضبوط رکھنے کا، لڑنے کا، بھڑنے کا جو موقع تھا وہ یہی تھا. اور تاریخ آپ کو ایک ہی دفعہ موقع دیتی ہے جس میں آپ اگر چاہیں تو اپنے آپ کو امر کر لیں، چاہے تو آپ کہیں تاریخ کی دھول میں گم ہو جائیں. تو بدقسمتی سے عمران خان صاحب تاریخ کی دھول میں گم ہونے جا رہے ہیں. میں یہ بھاری دل سے بات کر رہا ہوں کیونکہ میری عمر کے بہت سارے لوگوں نے 40-30 کے پیٹے کے 50 کے پیٹے کے لوگوں نے ان سے بڑی امیدیں وابستہ کی تھی. ایک نیا شخص ہوگا، ایک طلوع ہوگی، ایک نیا روشن دن ہوگا، ایک نیا پاکستان ہوگا، ایک تبدیلی ہوگی. یہ سارا کچھ افسانوی لگ رہا ہے آج. یہ سارا کچھ ایک ایسا خواب لگ رہا ہے کہ جس سے لوگ آنکھیں مل رہے ہیں. خواب جو بکھر گیا. انور شمس صاحب آپ کیا کہیں گی اس معاملے پہ؟ آپ کنکلوڈ کیسے کریں گی اس کو؟ دیکھیے اس میں فی الحال کنکلوژن تو یہی ہمیں ایک چیز جو نظر آ رہی ہے کہ مثال کے طور پر جب پاکستان مسلم لیگ نواز کا مشکل وقت آیا تھا اس دوران 2018 کے انتخابات کے بعد، تو ہم سب بہت سارے لوگ پیش گوئی کر رہے تھے کہ جماعت جو ہے ٹوٹ جائے گی، الگ ہو جائیں گے، اقتدار میں نہیں رہیں گے، تو جو کمزور اراکین ہیں یا ممبرز ہیں وہ علیحدہ ہو جائیں گے، انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے، یا جو اقتدار میں ہیں اس پارٹی کو جوائن کریں گے. دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ کو ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی شخصیت کی وجہ سے -1 شاید پاکستان تحریک انصاف کے لیے ممکن نہ ہو، کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے بہت سارے ایسے جو تحریک انصاف میں جن کو جوائن کیا تھا وہ منحرف تو ہو رہے ہیں، جس کا مطلب کہ اب عمران خان صاحب کی شخصیت ہے جس کی وجہ سے تحریک انصاف جو ابھی نظر آ رہا ہے اس آج کل کی صورتحال میں ایک ہے. تو -1 تو تحریک انصاف کے لیے کا مطلب یہ ہوگا تحریک انصاف ختم ہو جائے گی. کیا تحریک انصاف قاتل جیسے ہو جائے گی، 6-7 سیٹوں کی پارٹی بن جائے گی؟ تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ -1 فارمولا چلنے والا نہیں ہے اور ہونا بھی نہیں، کیونکہ ہر سیاسی لیڈر کی اپنی ظاہر جو شخصیت ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جمہوریت تو پارٹیز میں کہیں بھی نہیں ہے، کسی پارٹی میں نہیں ہے، تو شخصیت کی بنیاد پر ہی یہ پارٹیاں چلتی ہیں، تو یہ کامیاب نہیں ہوتا اور نہ ہونا چاہیے. ٹھیک بات ہے جی. ناظرین کرام آپ نے پوری گفتگو سنی، ہم نے اس کے عدالتی قانونی پہلوؤں کا بھی جائزہ لیا کہ کیا عدالتوں کو اس میں گھسیٹنا چاہیے کہ نہیں. اگر الٹیمیٹ بات ہونی ہے، اسپیکر بھی متنازع ہو چکے ہیں، ان کا کیا کیا جائے. سیاسی طور پر اس کا حل یہی ڈھونڈا جا رہا ہے کہ سیاسی جماعتیں عقل کریں، بلکہ زیادہ زور اس بات پہ دیا گیا کہ عمران خان کوئی صحیح راستہ اختیار کریں، استعفیٰ دیں، اگر ہمت ہے تو اپنی پارٹی کو آرگنائز کریں، کسی پارٹی کے آدمی کے سپرد کریں، ورنہ یہ ممکن نہیں ہے -1، کیونکہ عمران نے اپنے آپ کو اتنا ٹاورنگ بنا لیا تھا کہ کسی اور کو ابھرنے نہیں دیا تھا. تو پھر یہی صورتحال ہے کہ عزت و وقار کے ساتھ اس سارے مسئلے سے اپنے آپ کو الگ کر لیں. ہار میں بھی ایک وقار ہوتا ہے، اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کریں، قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں اور صورتحال کو خراب نہ کریں، کسی کو امتحان میں نہ ڈالیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.